सिलाई करते हुए मुझे कोई 30 साल हो गए हैं। तंग दस्ती में मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी। अच्छा, आपके हस्बैंड क्या करते हैं? मेरे हस्बैंड की डेथ हो चुकी है। जो तालीम नहीं दिला सकते, नई बच्चियाँ ले सकती, तो बच्चियाँ कम से कम हुनरमंद तो हो जाएं, हुनर तो सीख लेंगी ताकि वो अपनी लाइफ अच्छी गुजार सकें। कितनी बच्चियां इस वक्त आपके पास सिलाई सीख रही हैं? 15-20 बच्चियाँ हैं मेरे पास। पूरी प्रॉपर तरीके पे मशीनें नहीं है, इनके लिए कूलर नहीं है, ठंडे पानी के लिए, इनकी रिहाइश के लिए। तो इसलिए मुझे ये टेंशन परेशानी बनी हुई है, जो मैं चाहती हूँ कि मेरी हेल्प की जाए। तो कितना रेंट है इस जगह? इसका मैं 15,000 रुपये रेंट दे रही हूँ। मुझे ये नहीं पता होता कि मेरी नाइट क्या है और मेरा डे क्या है। मैंने ये कभी नहीं सोचा है, बस लगी हुई जो आ गया उसको टाइम पे देना है, टाइम पे लेना है। और जो आता है मेरे पास पैसे वो मैं सारे इन्हीं पे सर्व करती हूँ कि मेरे रेंट दे देती हूँ, बिल दे देती हूँ, बच्चियों के लिए मशीनों का अरेंज करती हूँ। अब मैं चाहती हूँ कि मेरे पास मशीनें नहीं है, मेरे पास मशीनें भी होनी चाहिए। एक मशीन इस वक्त 10,000 की आ रही है, मोटरें लहदा से, कैंचियाँ लहदा से, इनके अखराजात, हर चीज़ लहदा से। मशीन ख़राब हो जाती है 2,000-1500 इसी वक्त लग जाता है। कि देखें किसी का फादर नहीं है तो मेरा दिल चाहता है कि मैं मुकम्मल तौर पे इस बच्ची को हुनर दे के यहाँ से उठाऊँ, ऐसे नहीं उठाऊँ। मुझे तकरीबन 3 साल हो गए हैं। रियलिटी यही है कि कोई किसी को कुछ नहीं करता, लेकिन ये फिर भी बहुत अच्छे पैमाने पर, बहुत अच्छे तरीके से हम लोगों को सिलाई सिखा रही हैं, हमारे लिए इतना भला कर रही हैं, इनकी इज्जत करते हैं ऐसे जैसे हम अपने वालिदैन की करते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, लीडर टीवी की जानिब से मैं आपका मेज़बान मुताहिर गिल। नाज़रीन, आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसी बाहिम्मत खतून से करवाऊंगा जो कि इस महंगाई के दौर में तकरीबन 15 से 20 बच्चियों को डेली रूटीन में फ़ी सबीलिल्लाह सिलाई सिखाती हैं। इनको ये ख्याल कैसे आया, किस तरह इन्होंने ये स्टेप लेने की कोशिश की और कितने सालों से ये सिलसिला जारी है, आज उनकी कहानी जानेंगे उन्हीं की ज़ुबानी। तो आज मैं आपकी मुलाकात उनसे करवाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? हाँ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैम, आपका नाम क्या है? मेरा नाम मिसिस फ़रद परवेज़। मिसेस फ़रद परवेज़। अच्छा, मुझे पहले आप ये बताएं कि ये सिलसिला कब से जारी है? ये बेटे मैंने ना सिलाई करते हुए मुझे कोई 30 साल हो गए हैं। और इसके बाद मैंने फिर ये सोचा है कि मैं अपनी बच्चियों को जो है ना फ्री सिलाई सिखाऊं। जिस दौर में आप इनको फ्री सिलाई सिखा रही हैं, इस दौर में कोई किसी को फ्री का धिक्का नहीं देता और आप इतनी ज़्यादा बच्चियों को फ्री अपनी तरफ से मशीनें आपने इनको प्रोवाइड की हुई हैं, हर चीज़ खुद प्रोवाइड करके और इनको फ्री सिलाई सिखा रही हैं। कैसे आपको ये ख्याल आया कि मैंने फ़ी सबीलिल्लाह ये काम आगे चलाना है? देखो बेटे, जब मैंने स्टार्ट किया थी, सिलाई स्टार्ट की थी, तो उस वक्त मेरे हालात ठीक नहीं थे, मेरे मियाँ सेट नहीं थे, मेरे बच्चे 2 नॉर्मल थे, बीमार भी थे। तो उनके इलाज के लिए मैं ये जो ना परेशान होती थी, टेंशन में होती थी, तो मैं नहीं कर सकती थी। मेरे मियाँ भी इनका इलाज नहीं करवा पाते थे, ठीक है। तो इसलिए फिर मैंने देखा, तंग दस्ती में मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी। तो मैं अब आके मुझे ये ख्याल ज़्यादा आया कि कोई बात नहीं है, जैसे मैंने सीखा है इस तरह मैं अपनी बच्चियों को लेके बैठूं ताकि मेरी बच्चियाँ भी हुनर सीख सकें और तंग दस्ती की लाइफ ना गुजार सके। बाज़ के पेरेंट जो हैं बच्चियों को तालीम नहीं दिला सकते, तो मैं चाहती हूँ कि जो तालीम नहीं दिला सकते, नई बच्चियाँ ले सकती, तो बच्चियाँ कम से कम हुनरमंद तो हो जाएं, हुनर तो सीख लेंगी ताकि वो अपनी लाइफ अच्छी गुजार सकें, अपने घरों में अपने बच्चों को, अपने खावंद को लेके चल सकें और उनकी हर मामलात जो है ना वो स्टिच से कर सके। कितनी बच्चियां इस वक्त आपके पास सिलाई सीख रही हैं? मेरे पास इस वक्त बच्चियाँ 15-20 बच्चियाँ हैं और मुझे इस वक्त दिक्कत भी है। मेरे पास पूरी प्रॉपर तरीके पे मशीनें नहीं हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे ये है कि मेरे पास इनके लिए कूलर नहीं है, ठंडे पानी के लिए, इनकी रिहाइश के लिए, और मैं नहीं दे सकती, ये बिल्डिंग के रेंट नहीं दे सकती हूँ। तो इसलिए मुझे ये टेंशन परेशानी बनी हुई है, जो मैं चाहती हूँ कि मेरी हेल्प की जाए। इतनी परेशानियों के बावजूद ऊपर से आपकी जिस जगह पे बैठी हुई हैं वो भी रेंट पर है और फिर भी बच्चियों को फ्री आप सिखा रही हैं। कभी किसी ने मतलब आपकी हेल्प नहीं की कि यार आप इतना अच्छा काम करिए, चलें हम आपको 3 मशीनें दे देते हैं या ये आप पैसे रख लें, इससे अपना आप सर्किट चला लीजिएगा? नहीं, अभी तक तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं खुद भी स्टिच करती हूँ और जो मैं करती हूँ वो मैं खर्च करती हूँ ताकि मुझे एक दिल में दर्द सा एहसास होता है कि नहीं मुझे ये करना है और मैं करूँगी। और मैं अपने रब से दुआ मांगती हूँ कि या बारी ताला मेरी कोई इस तरह हेल्प की जाए कि जैसे मेरा दिल है ऐसे कोई मुझे भी मिले कि बच्चियों के लिए ये कुछ होना चाहिए और होना चाहिए, ताकि देखो कि हमारे मुआशरे में ये चीज़ें कोई सोचता नहीं है, कोई करता नहीं है, लेकिन करनी चाहिए। बच्चियों को हुनर देना चाहिए, बच्चियों को सिखाना चाहिए और वो सीखेंगी इंशाल्लाह। वो मेरी बच्चियाँ मेरे से खुश हैं और मैं अपने रब पे खुश हूँ कि जिसने मुझे ये इतनी नॉलेज दी। अच्छा, आपके हस्बैंड क्या करते हैं?
میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو چکی ہے. ڈیتھ ہو گئی ان کی. ان کے بعد آپ نے یہ معاملہ شروع کیا تھا یا ان سے ان کی حیاتی میں ہی آپ نے یہ فی سبیل اللہ جو آپ بچیوں کو سلائی سکھا رہی ہیں اسٹارٹ کر دیا؟ نہیں، یہ میں نے نا ان کے ہوتے ہوئے کیا تھا، ان کی اجازت سے ہی کیا تھا. تو وہ کہتے تھے آپ کر سکتی ہو تو آپ کرو. تو کیونکہ انہوں نے کہا تھا تو میں نے کیا تھا، اور میں کرتی تھی تو وہ خوش ہوتے تھے. تو ان کو بےحد خوشی ہوتی ہوگی کہ میری بیگم اتنا اچھا کام کر رہی ہے، لوگوں کو فی سبیل اللہ ان کی دعائیں لے رہی ہے، ان کی خوشیاں سمیٹ رہی ہیں. تو تب آپ کو کیسا لگتا تھا؟ نہیں، مجھے اچھا لگتا تھا اور بڑا اچھا لگتا تھا، اور میری بچیاں خوش ہوتی تھی تو میں خوش ہوتی تھی، ان کے والدین خوش ہوتے تھے تو میں خوش ہوتی تھی. اور شاید اس بات پہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے، ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، جو ہمیں ہماری آخرت کے لیے چاہیے. اچھا، مجھے ایک اور چیز آپ یہ بتائیں کہ جو کسٹمرز آپ کے پاس آتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی سلائی وغیرہ کے لیے، تو یہ سورس آف انکم آپ کا بس یہی ہے کہ جو کسٹمرز آ جاتے ہیں ان سے آپ جو چارجز لیتی ہیں اسی سے اس گھر کا رینٹ پے کرتی ہیں، اور جو آخر مشینری ہے خراب ہو جاتی ہے تو یہ سارے اخراجات وہیں سے پورے ہوتے ہیں؟ یہ واقعی ہی سچ بات ہے کہ جو میں اسٹچ کرتی ہوں وہ میں اس کا رینٹ دیتی ہوں. تو اب میرے میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں اب اس سے زیادہ رینٹ دے سکوں، کیونکہ اب رینٹ جو ہے نا وہ بہت مشکل لگ رہا ہے مجھے. تو میں چاہتی ہوں کہ میری ہیلپ کی جائے، اچھے طریقے سے کی جائے، تاکہ میں جیسے چاہتی ہوں ویسے میری بچیاں بیٹھ جائیں اور وہ خوش ہوں اور وہ ہنر سیکھ سکیں. تو کتنا رینٹ ہے اس جگہ؟ اس کا میں 15,000 روپے رینٹ دے رہی ہوں. 15,000 روپے آپ اس جگہ کا رینٹ دے رہی ہیں، اور اکیلی آپ کمانے والی ہیں، اور اوپر سے بچیوں کو بھی سکھا رہی ہیں. اور کس طرح مینیج کرتی ہیں؟ بس میں رات پہ بھی محنت کرتی ہوں، دن کو بھی محنت کرتی ہوں. مجھے یہ نہیں پتہ ہوتا کہ میری نائٹ کیا ہے اور میرا ڈے کیا ہے، میں نے یہ کبھی نہیں سوچا ہے. بس لگی ہوئی ہوں، جو آ گیا اس کو ٹائم پہ دینا ہے، ٹائم پہ لینا ہے. اور جو آتا ہے میرے پاس پیسے وہ میں سارے انہی پہ صرف کرتی ہوں کہ میرے رینٹ دے دیتی ہوں، بل دے دیتی ہوں، بچیوں کے لیے مشینوں کا ارینج کرتی ہوں. اب میں چاہتی ہوں کہ میرے پاس مشینیں نہیں ہیں، میرے پاس مشینیں بھی ہونی چاہیے، میرے پاس جگہ بھی کھلی ہونی چاہیے، اور میرے پاس ان کے ٹھنڈے پانی کا ارینج ہونا چاہیے. ان کی ضروریات زندگی ساتھ چلنی چاہیے. تو یہ ایک مشین کتنے کی آتی ہے سلائی والی؟ یہ ایک مشین اس وقت 10,000 کی آ رہی ہے. موٹر والی جو بجلی سے چلتی ہے؟ ہاں جی 10,000 کی آ رہی ہے. موٹر تو علیحدہ سے لگوائی جاتی ہے بیٹے، موٹریں علیحدہ سے، کینچیاں علیحدہ سے، ان کے اخراجات ہر چیز علیحدہ سے. مشین خراب ہو جاتی ہے 2,000-1,500 اسی وقت لگ جاتا ہے، نہیں تو کام بلاک ہو جاتا ہے، رک جاتا ہے کام، پھر ہم کر نہیں سکتے. کتنا بل آ جاتا ہے آپ کو؟ بل آ جاتے ہیں ہمیں 8-10 بل بھی آ جاتا ہے. 8-10,000 بل اور 10-15,000 کرایہ، اور پھر سورس آف انکم بھی ایک ہی ہے آپ کا، اور اوپر سے آپ کی جو آپ کام کر رہی ہیں، آپ کی جو خواہش وہ بھی کافی مطلب اچھی ہے. آج کل کے زمانے میں لوگ فری کچھ بھی نہیں کرواتے. جی ایسا کچھ بھی نہیں، فری نہیں کرواتے ہیں. نہیں، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اور دنیا میں اچھے بندے بھی ہیں جو کرتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے. ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں کرنا چاہیے، کرنا چاہیے. اور جو بچیاں آپ کے پاس ہیں ان کا کیا فیڈ بیک ہوتا ہے آپ کے لیے؟ نہیں، وہ میری بچیاں اچھی ہیں کہ دیکھیں کسی کا فادر نہیں ہے تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں مکمل طور پہ اس بچی کو ہنر دے کے یہاں سے اٹھاؤں، ایسے نہیں اٹھاؤں. تو میں خوش ہوتی ہوں اس بات پہ کہ نہیں، میرا رب راضی ہو جائے میرے پہ کسی طریقے سے. تو دوسری بچیاں بھی جو آتی ہیں وہ بھی میرے سے سیکھتی ہیں، تو میں کہتی ہوں آپ سیکھو، اور میں سکھاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ. جیسے میں نے سیکھا ہے، جیسے میں نے سیکھ کے اپنی اچھی لائف گزاری ہے، اس طرح میری بچیاں بھی ہنر لیں اور اچھی لائف گزار سکیں، تاکہ ان کو اپنے گھروں میں کوئی مسئلے مسائل ٹینشنیں ہوں تو وہ اپنا حل کر سکے. ناظرین، یہ ہمارے ساتھ موجود تھی میم جو کہ یہاں پر لوگوں کو فی سبیل اللہ صرف بچیوں کو سلائی سکھاتی ہیں. اور اب یہاں پر ایک ہماری بہن بیٹھی ہوئی ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ ان کو کتنی دیر ہو گئی یہاں پر سلائی سیکھ رہی ہیں، اور کیسا ان کا بھی ان کے ساتھ رویہ اور ان کا ان کے ساتھ کس طرح کا رویہ ہے. آئیں وہ آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. السلام علیکم میری بہن، کیسی ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر. اچھا، کتنی دیر ہو گئی آپ کو یہ سلائی سیکھتے ہوئے؟ مجھے تقریباً 3 سال ہو گئے ہیں. سال ہو گئے ہیں سلائی سیکھتے ہوئے. نہیں، مسئلہ آ گئی ہے، سب کچھ آتا ہے مجھے. آپ پروفیشنل ہو گئے ہیں؟ ہاں اللہ کا شکر. آنٹی چیز آئے آپ بالکل بنا دیں گی، لہنگا شہنگا ہر چیز. جی اللہ کا شکر. اچھا، مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کس طرح کا لگتا ہے کہ آپ کے معاشرے میں ایک ایسی خاتون موجود ہیں جو بچیوں کو فی سبیل اللہ سلائی سکھا رہی ہیں، اور وہ بھی اس دور میں؟ آج کل کے دور میں ریالٹی یہی ہے کہ کوئی کسی کو کچھ نہیں کرتا، لیکن یہ پھر بھی بہت اچھے پیمانے پر، بہت اچھے طریقے سے ہم لوگوں کو سلائی سکھا رہی ہیں، ہمارے لیے اتنا بھلا کر رہی ہیں. ان کا بس ہم شکریہ ادا کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں، کیونکہ ہم ان کی عزت کرتے ہیں ایسے جیسے ہم اپنے والدین کی کرتے ہیں. استاد ہیں، استاد تو والدین کی جگہ ہوتا ہے. یہ استاد ایسی ہیں کہ والدین سے بھر کے ہم ان کی عزت کرتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں صرف ریڈی کر کے تیار کر دیتے. باقی ان کی بہت ساری والدین کی ذمہ داریاں وہ تو انہوں نے پوری کرنی ہے، لیکن یہ استاد ایسا ہے، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن انہوں نے اپنی ذمہ داری خود پوری کرنی ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کی کیا مصروفیت ہیں؟ سلائی کے علاوہ کیا کرتے ہیں؟ میں میچ میکنگ کرتی ہوں،
मैच मेकिंग मतलब रिश्ते करवाने वाला काम, ये हाइपर मैने पे मैं करती हूँ। तो अल्लाह का शुक्र है वहाँ से, और साथ में स्टडी और साथ में सिलाई। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई इनकी मदद करना चाहता है, एक ये अच्छा काम कर रही है हमारे माशरे में, गरीब बच्चियों को फ्री सिलाई सिखा रही हैं, अगर कोई इनकी हेल्प करना चाहता है, इनको मशीन लेकर देना चाहता है, या इनके लिए कोई ऐसा काम करना चाहता है जो वो इनके लिए अच्छा हो और आपको दुआएं मिलें, तो मैं नीचे इनका नंबर चला रहा हूँ। तो आप सबसे गुजारिश है कि इनकी मदद करें ताकि ये मज़ीद बच्चों को सिलाई सिखा सकें और दुआएं ले सकें और खुशियाँ लोगों में बांट सकें। लीडर टीवी को देखते रहिए, देखने के साथ साथ चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।